बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त दो शख्सियात ज़ेर बहस हैं, एक इमरान खान साहब और दूसरे इमरान रियाज खान साहब। एक सियासत के बादशाह हैं, एक सहावत के बादशाह। हमारे साथ मौजूद हैं इमरान रियाज खान साहब। तो आइए उनसे कुछ आम तरीन चीज़ें जानते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। देखें, मुझे तो ये पहली दफा तो हो नहीं रहा मेरे साथ जो मुझे अजीब लग रहा हो। मैं तो पिछले कई सालों से ये भुगत रहा हूँ और लगातार भुगतता चला आ रहा हूँ। तो मेरे लिए कोई नई चीज नहीं है, चंबे की चीज नहीं है। आई वॉज एक्सपेक्टिंग दिस। जो बॉर्डर पे खड़ा हुआ फौजी है, जो पाकिस्तान के लिए लड़ेगा, वो हीरो है। जो आइन तोड़ेगा वो गद्दार है और वो सजा का हकदार है। सादी सादी बात है। अब इन दोनों चीजों को जो मिक्स करना चाहते हैं लोग अपने जाती मफाद के लिए या एस्टेब्लिशमेंट के पिट्ठू और टाउट बन के, तो वो मिक्स करते रहे। दूसरा, मेरा एक क्लिप इन्होंने चला दिया कि जंग वंग कोई नहीं हो रही। तो भाई आप मुझे बताएं कि फुल फ्लैश जंग हुई है? यानी इसको आप फुल फ्लैश जंग तो नहीं कह सकते। एक लड़ाई हुई है इंडिया और पाकिस्तान की, जिसमें पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने एंड ऑफ द डे जो है वो कामयाबी अता फरमाई है। बड़ी अच्छी बात है और हम इसको सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। मैंने ये कहा था कि कोई फुल फ्लैश जंग नहीं होने जा रही, जंग वंग नहीं हो रही। हाँ, लड़ाई हो सकती है। अगर आप वो सुने ना तो उसमें मैंने ये कहा हुआ है कि जंग का माहौल नहीं है, लेकिन लड़ाई हो सकती है इंडिया पाकिस्तान की। और मूडी जो है ये एडवेंचर कर सकता है। मैंने उसी वीलॉग में ये बात भी की है। लेकिन वो एक जुमला निकालते हैं, उसमें सिर्फ इतना सा लगाते हैं क्योंकि जंग वंग नहीं हो रही, मैं आपको खबर दे रहा हूं। उसके बाद वो अपनी कमेंट्री शुरू कर देते हैं। मेरे दो तीन सवाल है। क्या मेरा वो जुमला बोलने के बाद पाकिस्तानी फौजी जो है 2 लाख फौजी छुट्टियां लेके घर चले गए थे? या मेरा वो जुमला बोलने के बाद आसिम मुनीर साहब ने कहा कि जिन्हें भी मिसाइल ने डबियां जो पैक कर दो, इमरान खान ने कहा जंग नहीं हो रही? या मेरा वो जुमला बोलने के बाद एयरफोर्स के पायलट जो हैं वो स्विट्जरलैंड और यूरोप की सैर को निकल गए थे कि इमरान रियाज ने कह दिया जंग नहीं हो रही? और भाई पहले पूरा वीलॉग सुनो, उसके अंदर मैंने कहा क्या है। क्योंकि मैंने देखे, और ये बात उस वक्त की है जब इंडिया ने ये इशू शुरू किया था। ये उस वक्त की नहीं है जब लड़ाई शुरू हो गई थी। ये लड़ाई के पहले की बात। हाँ जी, मैंने पहले की बात की थी और ये जब पहलगाम के बाद ही ये बात हुई थी। लेकिन ये तब हुई थी जब मुझे मेरे अपने चंद सोर्सेज ने ये बताया कि वो जो खान साहब मूवमेंट होती है ना जंग से पहले वाली, वो उस बड़े पैमाने पे मूवमेंट हो नहीं रही। तो हमें नहीं लगता कि कोई जंग की तरफ पाकिस्तान जा रहा है या कोई जंग होगी। ऐसा लगता है कि मामला ठंडे हो जाएंगे। उस वक्त मैंने ये खबर दी थी, लेकिन मैंने ये भी कहा था कि लड़ाई होगी, मार्का होगा, लेकिन कोई जंग फुल फ्लैज किस्म की वो नहीं होगी। कमाल हो गया, पाकिस्तान ने कमाल किया एयरफोर्स ने। जितना आप इनको शाबाश दें उतना कम है। और ये मैंने तो बल्कि ये कहा था कि ये सिर्फ आप पायलट का चेहरा ना देखा करें। इसके पीछे एयरमैन होते हैं, इसके पीछे टेक्नीशियंस होते हैं, इसके पीछे वो लोग होते हैं जो वॉर प्लान तैयार करते हैं। वो कई कई घंटे अपने इस काम के ऊपर लगाते हैं और रेगुलर लगाते रहते हैं। वो अमन के दिनों में भी डिफरेंट सिचुएशन बना के उन सिचुएशंस के ऊपर अपने मॉक ऑपरेशंस करते रहते हैं। तो वो इतनी ज्यादा जब आप प्रैक्टिस करते हैं एक चीज की तब आप परफेक्ट बनते हैं। तो इसमें बेशुमार लोगों की मेहनत है। पूरी पूरी एक जहाज के पीछे पूरी बहुत बड़ी टीम होती है। वो सारी टीम जो है वो मुबारकबाद की मुस्तहिक है। एयरफोर्स ने कमाल कर दिया है। एयरफोर्स ने झंडे गाड़ दिए पाकिस्तान के, और इसका पाकिस्तान को क्या, वो तो चाइना में लोग जश्न मना रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं। तो इट वाज अमेजिंग, जबरदस्त था। कौम का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था। लोगों ने जहां अपनी फौज को ये याद दिलाया कि आप आइन के साथ खड़े हों, आप कानून के मुताबिक खड़े हों, बॉर्डर पे वापस जाएं, हमें मारना बंद करें, वहीं जब आपकी फौज बॉर्डर पे पहुंची तो लोग उनके साथ खड़े भी हुए। तो ये पाकिस्तानियों का शऊर था। इमरान खान साहब के ट्वीट ने एक्चुअली गेम चेंजर तो वो ट्वीट था ना, जो उस दिन जेल से बाहर एक स्टेटमेंट आ गया था, जिसको रोकने की लगातार कोशिश की जा रही थी। जब इमरान खान की 2 बहनें जाकर मिली थी, आज से 1 डेढ़ हफ्ता पहले की बात है, जो पहले वाली एक मुलाकात हुई थी, तो वहां पे जो इमरान खान साहब का एक ट्वीट आया था बीच में बड़े लंबे अरसे के बाद, वो था गेम चेंजर। जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को, आम पाकिस्तानियों को पता चला और उन्होंने गाइडलाइन दी। लीडर गाइड करता है, वो लीड करता है। तो उसने एक लीड दी पाकिस्तान की कौम को और फिर कौम उस ट्रैक के ऊपर चढ़ गई लकीली। नहीं, फौज सारी रल के लड़ती है भाईजान, कल्ला फौजी तो लड़ता नहीं है। जो आइन तोड़ेगा वो गद्दार है, और जो बॉर्डर पे लड़ेगा या पाकिस्तान को बचाने के लिए अपनी जान की कुर्बानी या जान को हथेली पे रखेगा वो हीरो है। आइन तोड़ा है ना पाकिस्तान का बार बार आपकी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने, तो आइन तोड़ना गलत है, वो सिलसिला रुक जाना चाहिए। लड़ने वाले तमाम लोग हमारे हीरोज हैं और हमेशा रहेंगे। देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूं कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहब अपने गले में ढोल डाल के भी अब शहर शहर फिरे ना, और ये मिली नगमे ऊंची आवाज में दोनों बाप बेटी अच्छे सुर के साथ गाएं भी, तो तब भी अब पाकिस्तानी जो है वो इस बात पे यकीन नहीं करेंगे कि इस लड़ाई में ये पाकिस्तान के साथ खड़े थे।
یہ اس لڑائی میں بالکل غائب تھے، دونوں باپ بیٹی، یہ نظر ہی نہیں آئے۔ مجھے تو بعض اوقات زیادہ فیل ہوتا ہے کہ نواز شریف صاحب کیلکولیشن کر رہے تھے کہ لڑائی کے نتیجے کے مطابق وہ اپنا بیانیہ بنائیں گے۔ انہوں نے انتظار کیا کہ لڑائی کا نتیجہ دیکھیں، جب ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹویٹ آتا ہے اس کے بعد میاں نواز شریف ایکٹیویٹ ہوتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ سے پہلے میاں نواز شریف صاحب آپ کو منظر سے غائب نظر آتے ہیں، کہیں پہ دکھائی نہیں دیتے۔ شہباز شریف بھی ڈرے ڈرے کہیں کہیں پہ کوئی یعنی وہ ایسا لگ رہا تھا شہباز شریف صاحب کھل کے بات نہیں کر رہے جیسے انہیں کرنی چاہیے، جیسا کہ بات کر رہا تھا ڈی جی آئی ایس پی آر آپ کا، یا جیسے بات کر رہا تھا آپ کا دوسرا جو ترجمان ہے فوج کا، یا باقی لوگ ہیں وہ بات کر رہے تھے، یا اور دو چار سیاستدان ہیں، جیسے حنیف عباسی نے بات کی، بڑی کھل کے بات کی، اور لوگوں نے بات کی، تو وہ شہباز شریف میں وہ کرنٹ نظر نہیں آ رہا تھا۔ مریم نواز اور نواز شریف غائب تھے۔ اب قوم کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ وہ جو 5 دن لڑنے والے تھے، ان لڑنے والے 5 دنوں میں یہ غائب ہو گئے، اور اب جب لڑائی کا فیصلہ ہو گیا تو یہ آ گئے میدان میں۔ مجھے نا اچھی طرح یاد ہے، میرا ایک چھوٹا بھائی ہے، میں اس کا نام نہیں لوں گا، ہم جب چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے نا تو ان دنوں میں نا یہ پتنگ بازی بہت ہوتی تھی لاہور میں، تو جس علاقے میں ہم رہتے تھے وہاں بہت زیادہ گڑیاں اڑتی تھی، بہت زیادہ۔ تو پتنگ جو ہے نا وہ آپ کو پتا ہے جب پیچا لگتا ہے تو ایک کٹ جاتی ہے، تو جب کٹ جاتی ہے تو ہمارا گھر ایک ایسی لوکیشن پہ تھا جہاں ساتھ کچھ پلاٹس تھے، تو وہ اکثر جو ہے نا وہ پتنگیں کٹ کے ہمارے گھر کے اوپر سے ڈور گزرتی تھی، ہم پکڑ لیتے تھے۔ تو ہمیں یہ ایڈوانٹیج تھا کہ باقی گھر ہم سے آگے تھے، ہمارا گھر ذرا پیچھے تھا، تو ہمیں وہ زیادہ چانس ہمیں مل جاتا تھا کہ ہم گڈیاں پکڑ لیتے تھے، تو ہم وہ پکڑ لیتے تھے، وہ ہماری ہو جاتی تھی۔ اب جو کٹ کے آتی ہے وہ آپ کی ہو جاتی ہے، یہ بعض اوقات بڑی ڈور کے ساتھ آتی ہے، اوپر ہوا میں اڑ رہی ہوتی ہے، آپ اس کو پکڑ لیتے ہیں۔ تو میرا ایک چھوٹا بھائی، میں اس کا نام ابھی نہیں لوں گا، اگر وہ سن رہا ہے تو اسے سمجھ آ جائے گی، میں اسی کو کہہ رہا ہوں۔ یہ اس وقت ایسا ہوتا تھا کہ یہ نیچے سو بھی رہا ہوتا تھا نا، اور یہ سوا ہوا اٹھ کے آتا تھا نا، اس کو پتا چلتا تھا کہ ہم نے بھی گڈی پکڑی ہوئی ہے اور ہم اڑا رہے ہیں، تو یہ پیچھے سے ڈور پکڑ کے کہتا تھا یہ تو میں نے پکڑی تھی، وہ اپنے کھاتے ڈال لیتا تھا کہ یہ تو میری ہے، میں نے پہلے دیکھی تھی، یہ آ رہی تھی، میں ادھر ہی کھڑا ہوا تھا 1 گھنٹہ پہلے بھی۔ وہ ہم کہتے تھے بھائی تو نیچے سو رہا تھا، کھانا کھا رہا تھا، ہم نے یہ پکڑی ہے۔ تو وہ آگے ہمیشہ اس کو پنجابی میں کہتے ہیں مل مار لیتا تھا۔ تو یہ پی ایم ایل این اور نواز شریف یہ کام کر رہے ہیں، جناب گڈی کٹ گئی، وہ ہو گئی، پھڑی بھی گئی، میاں صاحب گھنٹے بعد آگے پیچھوں ڈور پھڑ کے کہہ رہے ہیں کہ جناب میری ہو گئی۔ تو ایسے تو نہیں ہوتا نا۔ ہاں میرا بھائی جو ہے وہ بچپنا تھا اس کا، اب جب وہ بڑا ہو گیا تو کیونکہ وہ شوقین تھا سب سے زیادہ پتنگ بازی کا، تو ہم نے کئی سال اسی کے خرچے میں پتنگ بازی کی ہے۔ وہی لے کر آتا تھا ڈوریں بھی، اور وہی لے کر آتا گڈی بھی، اور ہم اڑاتے تھے سارے، پتنگیں بھی وہی لاتا تھا، ڈور بھی وہی لاتا تھا، ہم اڑاتے تھے سب۔ تو وہ جب بڑا ہو گیا تو میچور ہو گیا، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہے، میاں صاحب ابھی تک میچور نہیں ہوئے۔ میاں صاحب کو یعنی پتنگ پھڑی گئی ہے بھائی جان، گل نکل گئی ہے، اس کو کہتے ہیں انگریزی میں، میں آپ کو اردو میں اس کا ترجمہ بتاتا ہوں کہ لڑائی کے بعد آپ کو جو مکہ یاد آئے نا، وہ مکہ اپنے منہ پہ مار دینا چاہیے۔ میاں صاحب کا مکہ لڑائی کے بعد والا، اب اس مکے کو میاں صاحب اپنے منہ پہ مارے، سر میں مارے، جان ڈیزائن کیا ہے میاں صاحب نے، آپریشن ڈیزائن کیا ہے سر، میاں صاحب سے اپنا الیکشن ڈیزائن نہیں ہوا، میاں صاحب اپنے کپڑے سے اتنا سے ڈیزائن نہیں کر سکتے، عجیب عجیب کپڑے پہن لیتے ہیں۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے عمران ریاض خان صاحب کی گفتگو سنی، اور آپ اس سے بہتر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب نے کن حالات کا سامنا کیا، اور آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست بھی کس سمت رخ اختیار کر رہی ہے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔